अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं कामरान अमीन एक दफ़ा फिर आपसे मुखातब हूँ। आज की इस छोटी सी वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करते वक्त कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स ज़रूरत होते हैं। ये सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि हम स्कॉलरशिप पे अप्लाई करना चाहते हैं या अप्लाई करेंगे तो उसके लिए हम पहले से कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लें। इस ज़मीन में ये बात तो अपनी जगह याद रखने की है कि दुनिया में जितनी भी स्कॉलरशिप्स होती हैं हर एक की अपनी अपनी रिक्वायरमेंट्स होती हैं और उन रिक्वायरमेंट के हिसाब से फिर वो डॉक्यूमेंट्स भी डिमांड करते हैं। तो ये तो जो स्कॉलरशिप होती है उसकी वेबसाइट ही अगर आप विज़िट करें तो वहीं से पता चल सकता है कि स्पेसिफिकली किस स्कॉलरशिप के लिए कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए। लेकिन कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जनरली जो पूरी दुनिया में किसी भी कोने में आप किसी भी स्कॉलरशिप पे अप्लाई करना चाहें तो वो आपको हर जगह ही चाहिए होंगे और वो डिमांड करते हैं। तो आइए देखते हैं कि कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करते वक्त पहले से तैयार कर लेने चाहिए अगर आप कहीं भी इंटरनेशनल स्कॉलरशिप पे अप्लाई करना चाहते हैं। अच्छा, ये सारी गुजारिशें जो मैंने अभी आपसे की इन सबको जहन में रखते हुए अब हम उन डॉक्यूमेंट्स की तरफ बल्कि लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट की तरफ चलते हैं जो अगर आप पहले से तैयार कर लें और कहीं भी आपको फ्यूचर में किसी भी स्कॉलरशिप पे अप्लाई करने का इरादा हो तो ये आपके बहुत काम आएगा और आपका बोझ टाइम पे काफ़ी हल्का हो जाएगा। तो इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो बेसिकली आपका सीवी है। हमारे यहाँ जो रस्म ये चली हुई है कि हम एक सीवी बना लेते हैं और बस फिर उसको छेड़ते नहीं है। नॉर्मली हमारे लोग जो सीवी बनाते हैं वो जॉब एप्लीकेशन के लिए बनाते हैं, वो बड़ा डिफरेंट सा एक फॉर्मेट होता है। वही सीवी हम फिर कोशिश करते हैं कि हर जगह जहाँ भी ज़रूरत पड़े उसको भेजते रहें। तो पहले तो ये कोशिश करें कि आप अपना एकेडमिक सीवी बना लें और फॉर्मेट आप जैसे यूरोपास है इस तरह की डिफरेंट फॉर्मेट अवेलेबल हैं उनको आप चेक करें। आप खुद से भी डिज़ाइन कर सकते हैं और फिर उसको अपडेट करते रहा करें और बजाय इसके कि जैसे आप इसका ख्याल रखते हैं कि आपके कितने ड्रेस आ गए और आपने मोबाइल कितना अपग्रेड कर लिया और पता नहीं क्या। इन चीज़ों की बजाय आप अपने प्रोफाइल को अपग्रेड करने पे तवज्जो दें। अपना सीवी आप जिस स्टेज पे ही बना लें एक और फिर उसमें चीज़ें ऐड करते जाएं और देखेंगे वो इम्प्रूव हो रहा है। हर रोज़ इसके बारे में फिक्र करें कि वो इम्प्रूव हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो एक एकेडमिक स्टाइल का सीवी आपका बना होना चाहिए। फिर पासपोर्ट, एक्चुअली ये कहने की बात नहीं है, जब आप बाहर जा रहे हैं तो नॉर्मली आपका पासपोर्ट सबसे पहले आपके पास रेडी होना चाहिए। लेकिन मैंने अक्सर देखा है कि एंड पे जाके ख्याल आता है कि अच्छा पासपोर्ट भी चाहिए और फिर कोशिश ये करें कि पासपोर्ट की वैलिडिटी साल से तो कम से कम ज़्यादा हो, जितनी ज़्यादा होता है आपको फ़ायदा होगा, लेकिन साल से तो ज़्यादा हो। फिर डिग्रीज़ और ट्रांसक्रिप्ट्स आपको चाहिए। जो भी आपने डिग्री प्रीवियसली आपने की हुई है वो आप देख लें, डिग्री है, नहीं है तो उसका अल्टरनेटिव क्या है, ट्रांसक्रिप्ट्स हैं, वो सारी चीज़ें हैं, सर्टिफिकेट्स हैं। अच्छा, यहाँ ये भी है कि बहुत सारे लोग इस कोशिश में लगे होते हैं। ये जो आपको जब भी आप बाहर अप्लाई करते हैं तो फिर आपको डिग्रीज़ वगैरह अटेस्ट करवानी पड़ती हैं एचएससी से, फॉरेन ऑफिस से। तो ये अगर स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करते वक्त बेशक अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स ना भी हों, आप सिंपल जो स्कैन होता है वो आप अपलोड कर दें तो उससे भी काम चल जाएगा। लेकिन जब आप बाहर जाने लगे हैं, आपने अप्लाई कर दिया हो, तो उसके बाद फिर वो आपसे डिमांड करते हैं कि नोटराइज या अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। तो उस वक्त तक फिर आप ये सारा काम करवा लें। फिर ये जो 2 चीज़ें हैं, इनमें से कोई एक चीज़ नॉर्मली डिमांड होती है। रिसर्च प्रपोज़ल चाहिए होता है या स्टडी प्लान। तो डिपेंड करता है कि आप कहाँ किस तरह की पोज़ीशन पे अप्लाई कर रहे हैं। कोई रिसर्च बेस्ड पोज़ीशन है तो रिसर्च प्रपोज़ल माँगेंगे, नहीं तो स्टडी प्लान माँगेंगे। फिर स्टेटमेंट ऑफ पर्पज़ आपको चाहिए या लेटर ऑफ मोटिवेशन चाहिए, दोनों में से एक ही चीज़ है यूँ समझ लें। और फिर आपको ये एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, लेटर ऑफ रिकमेंडेशन या जिनको रेफरेंस लेटर कहते हैं, ये आपसे माँगेंगे। तो इनको हम आगे देखेंगे ये क्या हो। फिर कुछ यूनिवर्सिटियाँ एडमिशन के वक़्त भी मेडिकल माँग लेती हैं, कुछ नहीं माँगती। लेकिन नॉर्मली होता है कि एक मेडिकल सर्टिफिकेट हो, आप लोकली किसी से बनवा लें अपने किसी हॉस्पिटल से। सिंपल जो मेडिकल बाहर जाने वाले मेडिकल सर्टिफिकेट का फॉर्मेट होता है उसपे, तो ये आपके काम आएगा। फिर पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट का ये होता है कि कई जगह पे तो ये एडमिशन के बाद चाहिए होता है जब आप वीज़ा के लिए अप्लाई करें। लेकिन नॉर्मली कुछ यूनिवर्सिटीज़ ये कहती हैं कि आप एप्लीकेशन के वक़्त भी ये प्रोवाइड करें, तो ये भी आप बनवा लें। अच्छा, जो स्टेटमेंट ऑफ पर्पज़ है अ, ये बहुत ही अच्छी होनी चाहिए, यानी इस पे आपके जो सिलेक्शन है उसका काफ़ी हद तक दारोमदार होता है बहुत सी जगहों पे। तो एक तो ये हम हमारे लोग गलती करते हैं कि जैसे सीवी एक बना लिया उसको हर जगह भेजते हैं। दूसरा ये स्टेटमेंट ऑफ पर्पज़ एक बना ली तो उसको भी हर जगह उठा के भेज देते हैं। उसमें कोई चेंजेस दोबारा नहीं करते। तो ये कस्टमाइज़ होनी चाहिए। जिस पोज़ीशन पे आप अप्लाई कर रहे हैं, जिस रिसर्च डायरेक्शन में अप्लाई कर रहे हैं, जिस यूनिवर्सिटी में, जिस प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर रहे हैं, उसके हवाले से कस्टमाइज़ हो, उनकी रिक्वायरमेंट्स देख लें। दूसरी चीज़ ये है कि वहाँ पे कोई 1000 लोग फ़र्ज़ करें एक पोज़ीशन के लिए अप्लाई करें, तो जिस बंदे ने सिलेक्शन करनी है, उसने वो बाकी सारे कैंडिडेट छोड़ के आपकी सिलेक्शन ही क्यों करनी? तो आपने इतनी स्ट्रॉन्ग और उसको इस अंदाज में अपनी स्टोरी बतानी है कि जो भी बंदा उसको पढ़े वो कहे कि हाँ यार मैं बस इसी बंदे को सेलेक्ट करूंगा, यही बेस्ट पॉसिबल और बेस्ट सूटेबल कैंडिडेट है।
تو یہ جو پیشن اور پاور ہوتا ہے رائٹنگ میں، اگر آپ کی نظر آئے اور پوٹینشیل آپ کے اندر ہو تو بڑا اچھا اس سے امپریشن پڑتا ہے. پھر جو لیٹر آف ریکمنڈیشن ہے، ان کو نارملی ہمارے لوگ بہت ہلکا لیتے ہیں، لیکن یہ بھی پڑھے جاتے ہیں. تو ایک تو یہ خیال رکھیں کہ کوشش یہ کریں کہ جو جن ٹیچرز ہیں، جن پروفیسرز نے آپ کو پڑھایا ہو، سب سے پہلے تو جس نے آپ کی ریسرچ سپروائز کی ہو اس کا تو لازمی ہونا چاہیے. پھر یہ دو چاہیے ہوتے ہیں، تو دوسرا کسی ایسے بندے سے لیں جس نے آپ کو کوئی کورس ورک کروایا، اور اس میں یہ خیال رکھیں کہ اس نے یہ چیزیں کافی ساری جو ہوتی ہیں، جیسے یہ مینشن کیا ہو کہ آپ اس نے آپ کو پڑھایا ہے کوئی کورس، پھر اس کورس میں آپ کی پرفارمنس کیسی تھی، تو اس حوالے سے وہ آپ کو ریٹ بھی کرے تاکہ ایک اچھا امپریشن جائے. پھر آپ کو آپ جس پروگرام کے لیے اپلائی کریں اس کے بارے میں بتا دیں، تو تاکہ وہ بھی اس میں مینشن کر دے اور بتا دے کہ یہ ان وجہ سے یہ کینڈیڈیٹ اس کے لیے بیسٹ سوٹیبل ہے. بلکہ اگر آپ ایک کسٹمائز ڈرافٹ بنا کے اس سپروائزر کو بھیجیں، ان کو کہیں کہ سر اس کو آپ اپنے حساب سے ایڈٹ کر کے اپلوڈ کر دیں. لیکن جو بہت امپورٹنٹ چیز ہے، جو لیٹر آف ریکمنڈیشن یا ریفرنس لیٹر لینے کے وقت یہ خیال رکھیں کہ آپ کو بعض دفعہ بہت ساری جگہوں پہ اپلائی کرنا ہوتا ہے، اور پھر بعض دفعہ اس کو خود سے جو پروفیسر ہیں ان کو ای میل آتی ہے اور اس پہ انہوں نے خود سے اپلوڈ کرنا ہوتا ہے. تو آپ پہلے یہ چیک کر لیں کہ آیا جس بندے سے آپ ریفرنس لیٹر لینے لگے ہیں وہ اتنا سپورٹو ہے کہ آپ کی ٹائم پہ ہیلپ کر دے گا. یہ نہ ہو کہ آپ اسے ای میل کرتے رہیں، میسیجز کرتے رہیں تو جواب ہی نہیں. تو یہ چیزیں ذرا پہلے دیکھ لیں، ان کو پہلے سے آپ ان سے ڈسکس کر لیں کہ یہ اس طرح سے ہوگا، آپ کر لیں گے یا نہیں کر لیں گے. تو یہ لازمی چیزیں ڈسکس کریں. اب لینگویج پروفیشنسی آپ کو چاہیے ہوتی ہے، آلموسٹ ہر جگہ چاہیے ہوتی ہے. تو کسی جگہ تو آئلٹس ٹوفل وغیرہ وہ مانگتے ہیں، بٹ کسی جگہ سمپل انگلش لینگویج پروفیشنسی سرٹیفکیٹ سے بھی کام جو آپ اپنی یونیورسٹی سے لے سکتے ہیں. پھر کوئی اگر آپ نے پبلیکیشنز کی تو پبلیکیشن کا نارملی فرسٹ پیج مانگتے ہیں یا ایبسٹریکٹ مانگتے ہیں. پھر اس طرح آنرز اینڈ ایوارڈز بھی آپ نے اگر ون کیے تو نارملی ان کے سرٹیفکیٹ تو نہیں مانگتے، آپ ایسے بھی سی وی میں مینشن کر سکتے ہیں، بٹ ایک پروف کے طور پہ، بیک اپ کے طور پہ سرٹیفکیٹ ہوں تو یہ بہت اچھا ہے، ان کو بھی آپ رکھ لیں ساتھ. اور اگر آپ نے کوئی ٹیسٹ دیے ہیں، ایون کہ جی آر ای یا آئلس اگر ریکوائر نہیں بھی ہے تو بھی آپ نے دیا ہوا ہے تو اس کو بھی آپ مینشن کر سکتے ہیں. تو اگر لازمی ہے جس جگہ آپ اپلائی کریں تو پھر تو یہ بہت ضروری ہو جائے گا. اسکالرشپ ایسے ہی دراصل یوں سمجھ لیں کہ جیسے ہم نے پیچھے موٹیویشن لیٹر کا ذکر کیا یا اسٹیٹمنٹ آف پرپز، یہ وہی ایک چیز ہے. بعض جگہ اپلائی کرتے وقت آپ کو کچھ کویشچنس کے آنسر دینے پڑیں گے، تو اس کے لیے پھر آپ کو یوں سمجھ لیں بعض دفعہ ایسے بھی لکھنے کا کہتے ہیں، اور وہ ایسے بیسکلی آپ کے ایڈمیشن کے لیے بڑا ہیلپ فل ہوتا ہے. تو یہ ایک ہی یوں سمجھ لیں ایک ہی طرح کی چیز ہے جو آپ کو لکھنی پڑے گی، آپ کو ایک سٹوری بنانی پڑے گی کہ لوگ آپ کو کیوں رکھیں. اور پھر کور لیٹر کس طرح کا ہونا چاہیے آپ کو پتا ہو، پھر آپ اس کو کیسے لکھیں گے اور آپ کو کیسے ایکسپریس کریں گے. اور جو آپ نے تھیسس یا فائنل ایئر پروجیکٹ کیا اس کا ایبسٹریکٹ بعض دفعہ مانگ لیتے ہیں. تو یہ وہ ڈاکومنٹس ہیں جو اگر آپ پہلے تیار کر لیں، فرض کریں آپ بی ایس کر رہے ہیں اور ایم ایس میں آپ اسکالرشپ پہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں، آپ سی وی بنا لیں، ٹھیک ہو گیا. آپ ریسرچ پروپوزل بنانے کی پریکٹس کر لیں، آپ موٹیویشن لیٹر لکھنے کی پریکٹس کر لیں. یہ جو تھوڑی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں آپ کی اس سے ریفرنس لیٹر کے حوالے سے بات کر لیں. تو اب آپ نے پریکٹس کی ہوگی ریسرچ پروپوزل، تو آپ کو جس بھی ڈائریکشن میں بنانا پڑے گا مسئلہ نہیں ہوگا. موٹیویشن لیٹر کی اگر آپ کو پریکٹس ہے، آپ کو پتا ہے کہ وہ کیا چیز ہے، تو آپ کو جب بھی لکھنا پڑے گا جس پروگرام کے لیے بھی آپ کے لیے مسئلہ نہیں ہوگا، آپ ایون کے ود ان ڈے وہ لکھ لیں گے. تو یہ چیزیں اگر آپ پہلے سے تیار کر لیں اور پہلے سے آپ کے ذہن میں ہو تو اینڈ ٹائم پہ آ کے جو ہمارے لوگوں میں ہوتا ہے نا کہ صرف 2 دن رہ گئے، مجھے یہ بھی چاہیے وہ بھی چاہیے، یہ کہاں سے ہوگا وہ کہاں سے ہوگا. پھر ریفرنس لیٹر میں بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں کہ بھائی اگلا بندہ جواب نہیں دے رہا کیا. تو آپ ان ساری جس کو ہم خواریاں کہتے ہیں، ان خواریوں سے بچ سکتے ہیں اگر آپ پہلے سے ان چیزوں کے حوالے سے تیار ہوں، ذہن میں ہوں، اور آپ نے سارا کام کر کے رکھ دیا اور بس پھر جو ہی تاکہ آپ کی بی ایس کی ڈگری اور آپ آگے ایم ایس کے لیے اپلائی کرنا شروع کر دیں، آپ کو ڈاکومنٹس کے لیے خوار ہونا پڑے. تو جو آپ کو ٹائم ملتا جائے ان کے لیے یہ ڈاکومنٹس آپ تیار. تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ آپ کو بہت ساری کامیابیاں نصیب کریں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. اللہ حافظ.